भारत एक ऐसा मुल्क है जिसमें कुदरत ने जुग्राफियाई तनव्वो की तमाम शक्लें जमा कर दी हैं। यहाँ दुनिया के बुलंद तरीन पहाड़ भी हैं और वसी मैदान भी, घने जंगलात भी हैं और खुश्क सहरा भी, लंबी नदियाँ भी हैं और तवील साहिली इलाके भी। यही जुग्राफियाई हालात भारत की आबोहवा, ज़राअत, सनत, आबादी, तहज़ीब और मईशत पर गहरे असरात डालते हैं। कोहे हिमालय और शुमाली पहाड़ी सिलसिले। कोहे हिमालय भारत का सबसे अहम और अजीम पहाड़ी सिलसिला है जो मुल्क के शुमाल में तकरीबन 2400 किलोमीटर तक फैला हुआ है। ये सिलसिला मशरिक में अरुणाचल प्रदेश से लेकर मगरिब में जम्मू और कश्मीर तक फैला है। हिमालय न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बुलंद पहाड़ी सिलसिला है। यही पहाड़ भारत को शुमाल की सर्द हवाओं से बचाते हैं और मॉनसून हवाओं को रोककर बारिश का सबब बनते हैं। कोहे हिमालय को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। अजीम हिमालय यानी हिमाद्री, जहां दुनिया की बुलंद तरीन चोटियां पाई जाती हैं। कम हिमालय यानी हिमाचल, जहां शिमला, मसूरी और नैनीताल जैसे मशहूर मकामात हैं। शिवालिक सिलसिला, जो सबसे निचला और नया पहाड़ी इलाका है। कदीम और वस्ती पहाड़ी सिलसिले। भारत का सबसे कदीम पहाड़ी सिलसिला अरावली है जो राजस्थान और गुजरात में वाक़ है। ये पहाड़ियाँ बहुत ज़्यादा कटी फटी और कम ऊंचाई वाली हैं। वस्ती भारत में विंध्या और सतपुड़ा के पहाड़ी सिलसिले वाक़ हैं जो शुमाली और जनूबी भारत को जोग्राफियाई तौर पर तकसीम करते हैं। यही पहाड़ियाँ नदियों के बहाव की सिमत मुतय्यन करती हैं। जनूबी भारत की पहाड़ियाँ। जनूबी भारत में मगरिबी घाट और मशरिकी घाट के पहाड़ी सिलसिले पाए जाते हैं। मगरिबी घाट ज़्यादा बुलंद और मुसलसल हैं जबकि मशरिकी घाट टूटे फूटे हैं। नीलगिरी पहाड़ियाँ मगरिबी और मशरिकी घाट को जोड़ती हैं। जनूबी पहाड़ियाँ बारिश, जंगलात और चाय, कॉफ़ी और मसाला जात की काश्त के लिए मशहूर हैं। भारत का नदी निज़ाम। भारत का नदी निज़ाम दुनिया के बेहतरीन नदी निज़ामों में शुमार होता है। भारत की नदियाँ 2 बड़े हिस्सों में तकसीम की जाती हैं। 1. हिमालयाई नदियाँ। ये नदियाँ बर्फ़ानी इलाकों से निकलती हैं और साल भर बहती रहती हैं। इनमें गंगा, यमुना और ब्रह्मपुत्र अहम हैं। गंगा नदी गंगोत्री से निकलकर खलीज बंगाल में गिरती है और इसके मैदान निहायत ज़रखेज़ हैं। जज़ीरा नुमा नदियाँ। ये नदियाँ बारिश पर मुनहसिर होती हैं। इनमें गोदावरी, कृष्णा, कावेरी और महानदी शामिल हैं जो मशरिक की जानिब बहती हैं, जबकि नर्मदा और ताप्ती मगरिब की तरफ बहकर बहीरे अरब में गिरती हैं। शुमाली मैदानी खित्ता। शुमाली भारत का मैदान गंगा, यमुना और इनकी मुआविन नदियों के ज़रिए बना है। ये मैदान दुनिया के ज़रखेज़ तरीन मैदानों में शुमार होता है। यही इलाका भारत की ज़्यादातर आबादी को सहारा देता है। यहाँ गंदुम, चावल, गन्ना, मकई और दालें पैदा की जाती हैं। यही वजह है कि इसे भारत का ग़िज़ाई मरकज़ कहा जाता है। दक्कन का सतह मुल्तफ़ा। दक्कन का सतह मुल्तफ़ा एक कदीम चट्टानी इलाका है जो जनूबी भारत में वाक़ है। यहाँ काली, लाल और जर्द मिट्टी पाई जाती है। काली मिट्टी कपास के लिए बेहतरीन समझी जाती है। ये इलाका मादनी वसाइल से मालामाल है, जिनमें कोयला, लोहा और मैंगनीज शामिल है। थर का सहरा। थर का सहरा राजस्थान में वाक़ है। यहाँ बारिश बहुत कम होती है और दर्जे हरारत ज़्यादा रहता है। रेत के टीले और खुश्क ज़मीन इसकी पहचान है। मुजद्दिद आबपाशी निज़ाम ने यहाँ ज़रई सरगर्मियों को फ़रोग़ दिया है। साहिली मैदान और बंदरगाहें। भारत का साहिली इलाका तकरीबन 7500 किलोमीटर लंबा है। मगरबी साहिल तंग और खड़ा है जबकि मशरिकी साहिल चौड़ा और हमवार है। मशरिकी साहिल पर बड़े बड़े डेल्टा बनते हैं जो ज़राअत के लिए अहम है। मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और कोची अहम बंदरगाहें हैं। जज़ायर। अंडमान और निकोबार जज़ायर खलीज बंगाल में वाक़ हैं और आतिशवशानी असल रखते हैं। लक्षद्वीप जज़ायर बहीरा अरब में वाक़ हैं और मरजानी चट्टानों से बने हैं। ये जज़ायर दिफ़ाई और माहौलियाती लिहाज से अहम है। आबो हवा और मॉनसून। भारत की आबो हवा मॉनसूनी है। जनूबी मगरिबी मॉनसून जून से सितंबर तक बारिश लाता है।
نور مغربی مانسون تمل ناڈو میں بارش کا سبب بنتا ہے۔ مختلف جغرافیائی خطوں کی وجہ سے بھارت میں مختلف موسمی حالات پائے جاتے ہیں۔ قدرتی وسائل اور معدنیات۔ بھارت قدرتی وسائل سے بھرپور ملک ہے۔ یہاں کوئلہ جھارکھنڈ اور اڑیسہ میں، لوہا چھتیس گڑھ میں، تیل اور گیس ممبئی ہائی اور آسام میں پائے جاتے ہیں۔ یہی وسائل صنعتی ترقی کی بنیاد ہیں۔ نتیجہ: بھارت کی جغرافیائی حالات اس کی تہذیب، معیشت اور ترقی کی بنیاد ہیں۔ پہاڑ، ندیاں، میدان، صحرا، ساحل اور جزائر مل کر بھارت کو ایک منفرد ملک بناتے ہیں۔ سوال 1، بھارت کی سب سے اونچی چوٹی کون سی ہے؟ اے نندا دیوی، بی کنچن جنگا، سی ماؤنٹ ایوریسٹ، ڈی دھولاگیری۔ درست جواب بی کنچن جنگا۔ سوال 2، کنواں ہمالیہ کس سمت میں پھیلا ہوا ہے؟ اے شمال سے جنوب، بی مشرق سے مغرب، سی جنوب سے مشرق، ڈی شمال سے مغرب۔ درست جواب بی مشرق سے مغرب۔ سوال 3، بھارت کی سب سے لمبی ندی کون سی ہے؟ اے یمنا، بی برہم پتر، سی گنگا، ڈی گوداوری۔ درست جواب سی گنگا۔ سوال 4، گنگا ندی کا منبع کہاں ہے؟ اے گنگوتری، بی یمونوتری، سی امرناتھ، ڈی ناسک۔ درست جواب اے گنگوتری۔ سوال 5، برہم پتر ندی بھارت میں کس ریاست سے گزرتی ہے؟ اے بہار، بی آسام، سی اتر پردیش، ڈی مغربی بنگال۔ درست جواب بی آسام۔ سوال 6، نرمدا ندی کس سمندر میں گرتی ہے؟ اے خلیج بنگال، بی بحیرہ عرب، سی بحرین ہند، ڈی بحیرہ احمر۔ درست جواب بی بحیرہ عرب۔ سوال 7، بھارت کا سب سے بڑا سطح مرتفع کون سا ہے؟ اے چھوٹا ناگپور، بی مالوا، سی دکن، ڈی میگھالیہ۔ درست جواب دکن۔ سوال 8، دکن کا سطح مرتفع زیادہ تر کس مٹی پر مشتمل ہے؟ اے آلودی مٹی، بی کالی مٹی، سی لال مٹی، ڈی ریتیلی مٹی۔ درست جواب کال مٹی۔ سوال 9، تھر کا صحرا کس ریاست میں واقع ہے؟ اے گجرات، بی ہریانہ، سی راجستھان، ڈی پنجاب۔ درست جواب راجستھان۔ سوال 10، بھارت کا مشرقی ساحل کس سمندر سے لگا ہے؟ اے بحیرہ عرب، بی بحرین ہند، سی خلیج بنگال، ڈی بحیرہ اسود۔ درست جواب خلیج بنگال۔ سوال 11، بھارت کا مغربی ساحل کس سمندر سے لگا ہے؟ اے بحیرہ روم، بی خلیج بنگال، سی بحیرہ اسود، ڈی بحیرہ عرب۔ درست جواب ڈی بحیرہ عرب۔ سوال 12، مغربی گھاٹ کس کے متوازی پھیلے ہیں؟ اے خلیج بنگال، بی بحیرہ عرب، سی گنگا ندی، ڈی نرمدا ندی۔ درست جواب بحیرہ عرب۔ سوال 13، مغربی گھاٹ مشرقی گھاٹ کے مقابلے میں کیسے ہیں؟ اے کم اونچے، بی زیادہ اونچے، سی برابر اونچے، ڈی ہموار۔ درست جواب زیادہ اونچے۔ سوال 14، نیلگری پہاڑیاں کن گھاٹوں کو ملاتی ہے؟ اے مغربی اور مشرقی گھاٹ، بی وندھیا اور ستپورا، سی ہمالیہ اور ارولا، ڈی ارولا اور ستپورا۔ درست جواب اے مغربی اور مشرقی گھاٹ۔ سوال 15، بھارت میں سب سے زیادہ بارش کہاں ہوتی ہے؟ اے شیلانگ، بی ممبئی، سی چراپونجی، ڈی کولکتہ۔ درست جواب سی چراپونجی۔ سوال 16، بھارت میں مانسون کا موسم کب ہوتا ہے؟ اے جنوری تا مارچ، بی اپریل تا مئی، سی جون تا ستمبر، ڈی اکتوبر تا دسمبر۔ درست جواب جون تا ستمبر۔ سوال 17، شمالی بھارت کے میدان کس مٹی سے بنے ہیں؟ اے کالی مٹی، بی لال مٹی، سی آلودی مٹی، ڈی لیٹرائٹ مٹی۔ درست جواب اے آلودی مٹی۔ سوال 18، بھارت کا قدیم ترین پہاڑی سلسلہ کون سا ہے؟ اے ہمالیہ، بی نیلگری، سی ارولا، ڈی وندھیا۔ درست جواب ارولا۔ سوال 19، گوداوری ندی کس سمت میں بہتی ہے؟ اے شمال، بی مغرب، سی جنوب، ڈی مشرق۔ جواب مشرق مشرق۔ سوال 20، کاویری ندی کس ریاست سے نکلتی ہے؟ اے کیرالا، بی کرناٹک، سی تمل ناڈو، ڈی آندھرا پردیش۔ درست جواب کرناٹک۔ سوال 21،
چھوٹا ناگپور سطح مرتفع کس کے لیے مشہور ہے؟ اے زراعت، بی جنگلات، سی مدنیات، ڈی سیاحت۔ درست جواب مدنات۔ سوال 22 سب سے طویل ساحلی ریاست کون سی ہے؟ اے تمل ناڈو، بی مہاراشٹر، سی آندھرا پردیش، ڈی گجرات۔ درست جواب گجرات۔ سوال 23 لداخ کس قسم کا علاقہ ہے؟ اے سرد صحرا، بی سطح مرتفع، سی میدانی، ڈی ساحلی۔ درست جواب اے سرد صحرا۔ سوال 24 سندربن ڈیلٹا کس ندی سے بنا ہے؟ اے گنگا، بی برہم پتر، سی مہاندی، ڈی کاویری۔ درست جواب گگا۔ سوال 25 بھارت کی آب و ہوا کیسی ہے؟ اے بحیرہ روم جیسی، بی معتدل، سی مانسونی، ڈی صحرائی۔ درست جواب مانسونی۔ سوال 26 لکشدیپ جزائر کس سمندر میں واقع ہے؟ اے خلیج بنگال، بی بحیرہ عرب، سی بحیرہ احمر، ڈی بحرین ہند۔ درست جواب بحیرہ عرب۔ سوال 27 انڈمان و نکوبار جزائر کہاں واقع ہے؟ اے بحیرہ عرب، بی بحرین ہند، سی خلیج بنگال، ڈی بحر الکاہل۔ درست جواب خلیج بنگال۔ سوال 28 وندھیا پہاڑیاں کس کو جدا کرتی ہے؟ اے مشرقی و مغربی بھارت، بی شمالی و جنوبی بھارت، سی ساحلی و پہاڑی علاقے، ڈی میدان و صحرا۔ درست جواب شمال و جنوبی بھارت۔ سوال 29 سب سے زیادہ آبادی والا میدان کون سا ہے؟ اے ساحلی میدان، بی دکن کا سطح مرتفع، سی گنگا کا میدان، ڈی صحرائی علاقہ۔ درست جواب گگا کا میدان۔ سوال 30 ستپورہ پہاڑیاں کس ندی کے جنوب میں واقع ہے؟ اے گنگا، بی نربدا، سی تاپتی، ڈی یمنا۔ درست جواب نربدا۔ سوال 31 تاپتی ندی کس سمت میں بہتی ہے؟ اے مشرق، بی شمال، سی مغرب، ڈی جنوب۔ درست جواب مغرب۔ سوال 32 کالی مٹی کس فصل کے لیے بہترین ہے؟ اے گیہوں، بی چاول، سی کپاس، ڈی جوٹ۔ درست جواب کپاس۔ سوال 33 بھارت کا سب سے بڑا ڈیلٹا کون سا ہے؟ اے مہاندی، بی گنگا برہم پتر، سی گوداوری، ڈی کاویری۔ درست جواب گگا برہم پتر۔ سوال 34 مغربی گھاٹ میں زیادہ بارش کی وجہ کیا ہے؟ اے برف باری، بی سمندری دھارائیں، سی مانسون ہواؤں کی رکاوٹ، ڈی طوفان۔ درست جواب مانسون ہواؤں کی رکاوٹ۔ سوال 35 بھارت کا سب سے گرم مقام مانا جاتا ہے؟ اے جیسلمیر، بی سری گنگر، سی فلودی، ڈی ناگپور۔ درست جواب فلودی جودھپور ضلع، راجستھان ریاست۔ سوال 36 بھارت کا سب سے سرد مقام کون سا ہے؟ اے دارجلنگ، بی شملہ، سی درس، ڈی نینی تال۔ درست جواب درس ضلع کرگل لداخ۔ سوال 37 کون کن ساحل کس ریاست میں ہے؟ اے کیرالا، بی کرناٹک، سی مہاراشٹر، ڈی تمل ناڈو۔ درست جواب مہاراشٹر۔ سوال 38 کورومنڈل ساحل کس ریاست میں ہے؟ اے کیرالا، بی آندھرا پردیش، سی تمل ناڈو، ڈی اوڈیشہ۔ درست جواب تمل ناڈو۔ سوال 39 بھارت میں سب سے زیادہ بارش کون سی مانسون لاتی ہے؟ اے شمال مشرقی، بی جنوب مغربی، سی مغربی، ڈی سرد ہوائیں۔ درست جواب جنوب مغربی۔ سوال 40 میگھالیہ سطح مرتفع کس ریاست میں ہے؟ اے آسام، بی میگھالیہ، سی تریپورہ، ڈی منی پور۔ درست جواب میالہ۔ سوال 41 بھارت کا جنوبی سرا کیا کہلاتا ہے؟ اے رامیشورم، بی کنیا کماری، سی کوچی، ڈی تاؤتکورن۔ درست جواب کنا کماری۔ سوال 42 ارولا پہاڑیاں کن ریاستوں میں پھیلی ہے؟ اے پنجاب ہریانہ، بی راجستھان گجرات، سی بہار جھارکھنڈ، ڈی اوڈیشہ چھتیس گڑھ۔ درست جواب راجستھان گجرات۔ سوال 43 مہاندی ندی کس ریاست سے بہتی ہے؟ اے اوڈیشہ، بی مغربی بنگال، سی آندھرا پردیش، ڈی تمل ناڈو۔ درست جواب اوڈیشہ۔ سوال 44 مغرب کی طرف بہنے والی سب سے لمبی ندی کون سی ہے؟ اے نربدا، بی تاپتی،
सी माही, डी साबरमती। दुरुस्त जवाब नर्मदा। सवाल 45, लेटराइट मिट्टी ज्यादातर कहाँ पाई जाती है? ए शुमाली मैदान, बी मगरबी घाट, सी सहरा, डी गंगा डेल्टा। दुरुस्त जवाब मगरब घाट। सवाल 46, रकबे के लिहाज से भारत की सबसे बड़ी रियासत कौन सी है? ए महाराष्ट्र, बी मध्य प्रदेश, सी राजस्थान, डी उत्तर प्रदेश। दुरुस्त जवाब राजस्थान। सवाल 47, गंगा नदी किस में गिरती है? ए बहराए अरब, बी बहरेन हिंद, सी खिलजे बंगाल, डी बहराए अहमर। दुरुस्त जवाब खिलजे बंगाल। सवाल 48, भारत में सबसे ज्यादा जंगलात कहाँ पाए जाते हैं? ए शुमाली मैदान, बी मगरबी घाट और शुमाल मशरक, सी सहराई इलाका, डी दक्कन का सतह मुर्तफा। दुरुस्त जवाब मगरब घाट और शुमाल मशरक। सवाल 49, भारत की कुदरती ज़मीनी इकाइयों की तादाद कितनी है? ए 4, बी 5, सी 6, डी 7। दुरुस्त जवाब सी 6। सवाल 50, भारत किस बरआज़म में वाक़े है? ए अफ्रीका, बी यूरोप, सी एशिया, डी ऑस्ट्रेलिया। दुरुस्त जवाब अलिफाशा। सवाल 51, भारत के शुमाल में कौन सा पहाड़ी सिलसिला कुदरती सरहद बनाता है? ए अरौला, बी वंध्या, सी सतपुरा, डी हिमालय। दुरुस्त जवाब हिमालय। सवाल 52, गंगा बरहम पत्थर का मैदान किसके लिए मशहूर है? ए मदनियात, बी जरखेज ज़मीन, सी सहरा, डी बर्फबारी। दुरुस्त जवाब जरख्स ज़मीन। सवाल 53, भारत का सबसे बड़ा जजीरा कौन सा है? ए मनिकुए, बी होलाक, सी अंडमान, डी अजीम निकोबार। दुरुस्त जवाब अज़्म निकोबार। सवाल 54, तापती नदी कहाँ से निकलती है? ए सतपुरा पहाड़ियाँ, बी वंध्या पहाड़ियाँ, सी हिमालय, डी नीलगिरी। दुरुस्त जवाब सतपुरा पहाड़ियाँ। सवाल 55, मशरकी घाट ज्यादातर कैसे हैं? ए मुसलसल और ऊंचे, बी टूटे हुए और कम ऊंचे, सी बर्फपोश, डी आतिश फिशानी। दुरुस्त जवाब टूटी हुए और कम ऊंचे। सवाल 56, कौन सी नदी मशरक से मगरिब बहती है? ए गोदावरी, बी कावेरी, सी नर्मदा, डी महानदी। दुरुस्त जवाब नर्मदा। सवाल 57, भारत में आतिश फिशानी जजीरा कहाँ है? ए लक्षद्वीप, बी अंडमान बारेन जजीरा, सी देव, डी गोवा। दुरुस्त जवाब अंडमान बारेन जजीरा। सवाल 58, दक्कन के सतह मुर्तफा की औसत बुलंदी कितनी है? ए 100 मीटर, बी 300 मीटर, सी 600 मीटर, डी 1500 मीटर। दुरुस्त जवाब सी 600 मीटर। सवाल 59, कौन सा साहिल केराला में वाक़े है? ए कौनकुन, बी मालाबार, सी कोरोमंडल, डी आतकल। दुरुस्त जवाब मालाबार। सवाल 60, आतकल साहिल किस रियासत में है? ए मगरबी बंगाल, बी ओडिशा, सी आंध्र प्रदेश, डी तमिलनाडु। दुरुस्त जवाब ओडिशा। सवाल 61, शुमाल मशरकी भारत में बारिश ज्यादा क्यों होती है? ए सहरा की वजह से, बी समंदरी हवाओं की वजह से, सी पहाड़ी रुकावट की वजह से, डी सर्द हवाओं की वजह से। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 62, भारत का सबसे बड़ा मैदानी इलाका कौन सा है? ए साहली मैदान, बी गंगा बरहम पत्थर मैदान, सी दक्कन मैदान, डी राजस्थान मैदान। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 63, कौन सी मिट्टी दक्कन के इलाके में ज्यादा पाई जाती है? ए आलूदी, बी लेटराइट, सी काली, डी रेतीली। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 64, कावेरी नदी कहाँ गिरती है? ए बहराए अरब, बी बहरेन हिंद, सी खिलजे बंगाल, डी खिलजे कच्छ। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 65, भारत के मशरक में कौन सा मुल्क वाक़े है? ए पाकिस्तान, बी अफ़गानिस्तान, सी म्यांमार, डी ईरान। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 66, भारत के मगरिब में कौन सा मुल्क है? ए नेपाल, बी भूटान, सी बांग्लादेश, डी पाकिस्तान। दुरुस्त जवाब डी। सवाल 67, भारत के शुमाल में कौन से ममालिक वाक़े हैं? ए श्रीलंका मालदीव, बी नेपाल भूटान, सी म्यांमार थाईलैंड, डी ईरान इराक। दुरुस्त जवाब बी।
سوال 68 سب سے زیادہ دریا کس میدان میں پائے جاتے ہیں؟ اے دکن، بی تھر، سی گنگا کا میدان، ڈی ساحلی میدان۔ درست جواب سی۔ سوال 69 بھارت میں سرد ہوائیں کس موسم میں چلتی ہے؟ اے گرمی، بی مانسون، سی سرما، ڈی خزاں۔ درست جواب سی۔ سوال 70 مغربی گھاٹ کا دوسرا نام کیا ہے؟ اے سیادری، بی نیلگری، سی ستپورا، ڈی وندھیا۔ درست جواب اے۔ سوال 71 لکشپ جزائر کس قسم کے ہے؟ اے آتش فشانی، بی مرجانی، سی پہاڑی، ڈی برفانی۔ درست جواب بی۔ سوال 72 بھارت کی ساحلی لمبائی تقریباً کتنی ہے؟ اے 3000 کلومیٹر، بی 5000 کلومیٹر، سی 7500 کلومیٹر، ڈی 10000 کلومیٹر۔ درست جواب سی۔ سوال 73 سب سے کم بارش والا علاقہ کون سا ہے؟ اے چراپونجی، بی کونکن ساحل، سی تھر کا صحرا، ڈی مالابار۔ درست جواب سی۔ سوال 74 شمالی میدان کن دریاؤں سے بنے ہیں؟ اے نرمدا تاپتی، بی گنگا یمنا برہم پتر، سی گوداوری کاویری، ڈی مہاندی سابرمتی۔ درست جواب بی۔ سوال 75 بھارت کی جغرافیائی ساخت میں سب سے نیا پہاڑی سلسلہ کون سا ہے؟ اے ارولا، بی وندھیا، سی ستپورا، ڈی ہمالیہ۔ درست جواب ڈی۔ سوال 76 بھارت کا سب سے لمبا پہاڑی سلسلہ کون سا ہے؟ اے ارولا، بی وندھیا، سی ستپورا، ڈی ہمالیہ۔ درست جواب ڈی۔ سوال 77 ارولا پہاڑی سلسلہ کس سمت میں پھیلا ہے؟ اے مشرق سے مغرب، بی شمال سے جنوب، سی شمال مشرق سے جنوب مغرب، ڈی جنوب مشرق سے شمال مغرب۔ درست جواب سی۔ سوال 78 بھارت کا سب سے بڑا میدانی علاقہ کس کے لیے موزوں ہے؟ اے کانکنی، بی صنعت، سی زراعت، ڈی سیاحت۔ درست جواب سی۔ سوال 79 دکن کے سطح مرتفع کا ڈھلان کس طرف ہے؟ اے مغرب، بی شمال، سی جنوب، ڈی مشرق۔ درست جواب ڈی۔ سوال 80 کون سی ندی دکن کے سطح مرتفع سے نکلتی ہے؟ اے گنگا، بی یمنا، سی گوداوری، ڈی برہم پتر۔ درست جواب سی۔ سوال 81 گوداوری ندی کو کیا کہا جاتا ہے؟ اے جنوبی گنگا، بی جنوبی یمنا، سی جنوبی نرمدا، ڈی جنوبی سندھو۔ درست جواب اے۔ سوال 82 بھارت کا سب سے بڑا ڈیلٹا کون سا ہے؟ اے مہاندی، بی گوداوری، سی گنگا برہم پتر، ڈی کاویری۔ درست جواب سی۔ سوال 83 مشرقی گھاٹ زیادہ تر کس ریاست میں پھیلے ہیں؟ اے گجرات، بی مہاراشٹر، سی اوڈیشہ، ڈی آندھرا پردیش۔ درست جواب ڈی۔ سوال 84 مغربی گھاٹ کہاں ختم ہوتے ہیں؟ اے نیلگری پہاڑیاں، بی ستپورا، سی وندھیا، ڈی میگھالیہ۔ درست جواب اے۔ سوال 85 بھارت میں سب سے زیادہ زرخیز مٹی کون سی ہے؟ اے کالی مٹی، بی لال مٹی، سی آلودی مٹی، ڈی لیٹرائٹ مٹی۔ درست جواب سی۔ سوال 86 لال مٹی زیادہ تر کہاں پائی جاتی ہے؟ اے شمالی میدان، بی دکن کا سطح مرتفع، سی ساحلی علاقہ، ڈی ڈیلٹا۔ درست جواب بی۔ سوال 87 لیٹرائٹ مٹی کس آب و ہوا میں بنتی ہے؟ اے سرد، بی معتدل، سی گرم و مرطوب، ڈی خشک۔ درست جواب سی۔ سوال 88 بھارت میں سب سے زیادہ جنگلات کس علاقے میں ہیں؟ اے شمالی میدان، بی دکن، سی شمال مشرق اور مغربی گھاٹ، ڈی تھر صحرا۔ درست جواب سی۔ سوال 89 بھارت کا سب سے لمبا ساحل کس ریاست میں ہے؟ اے تمل ناڈو، بی گجرات، سی مہاراشٹر، ڈی کیرالا۔ درست جواب بی۔ سوال 90 بھارت کی مشرقی ساحلی میدان کس کے لیے مشہور ہے؟ اے کپاس، بی گندم، سی چاول، ڈی جو۔ درست جواب سی۔ سوال 91 مغربی ساحلی میدان نسبتاً کیسے ہے؟ اے چوڑے، بی تنگ، سی برف پوش، ڈی صحرائی۔ درست جواب بی۔ سوال 126
भारत में सबसे ज्यादा बारिश किस रियासत में होती है? ए. आसाम, बी. मेघालय, सी. केराला, डी. मगरबी बंगाल। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 127 चरापूंजी किस रियासत में वाक़ है? ए. आसाम, बी. नागालैंड, सी. मेघालय, डी. त्रिपुरा। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 128 सबसे कम बारिश किस रियासत में होती है? ए. राजस्थान, बी. गुजरात, सी. हरियाणा, डी. पंजाब। दुरुस्त जवाब ए। सवाल 129 मानसून सबसे पहले किस रियासत में दाखिल होता है? ए. तमिलनाडु, बी. केराला, सी. आंध्र प्रदेश, डी. गोवा। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 130 सर्द मानसून बारिश किस रियासत में होती है? ए. केराला, बी. कर्नाटक, सी. तमिलनाडु, डी. महाराष्ट्र। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 131 भारत में तेल पेट्रोलियम सबसे ज्यादा किस रियासत में पाया जाता है? ए. गुजरात, बी. आसाम, सी. महाराष्ट्र, डी. राजस्थान। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 132 मुंबई हाई किस चीज के लिए मशहूर है? ए. कोयला, बी. लोहा, सी. पेट्रोलियम, डी. तांबा। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 133 मीका अबरक सबसे ज्यादा किस रियासत में पाया जाता है? ए. बिहार, बी. झारखंड, सी. राजस्थान, डी. ओडिशा। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 134 यूरेनियम की कान जादागोड़ा कहाँ वाक़ है? ए. ओडिशा, बी. झारखंड, सी. आंध्र प्रदेश, डी. मध्य प्रदेश। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 135 चावल की फी हेक्टर सबसे ज्यादा पैदावार किस रियासत में है? ए. मगरबी बंगाल, बी. पंजाब, सी. उत्तर प्रदेश, डी. बिहार। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 136 गंदुम की फी हेक्टर सबसे ज्यादा पैदावार कहाँ होती है? ए. पंजाब, बी. राजस्थान, सी. मध्य प्रदेश, डी. बिहार। दुरुस्त जवाब ए। सवाल 137 बाजरा की पैदावार में सबसे आगे कौन सी रियासत है? ए. हरियाणा, बी. राजस्थान, सी. गुजरात, डी. उत्तर प्रदेश। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 138 मकई की ज्यादा पैदावार किस रियासत में होती है? ए. बिहार, बी. कर्नाटक, सी. मध्य प्रदेश, डी. महाराष्ट्र। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 139 दालों की पैदावार में सबसे आगे कौन सी रियासत है? ए. उत्तर प्रदेश, बी. मध्य प्रदेश, सी. राजस्थान, डी. महाराष्ट्र। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 140 मूंगफली की पैदावार में सरफहरिस्त रियासत कौन सी है? ए. महाराष्ट्र, बी. गुजरात, सी. आंध्र प्रदेश, डी. कर्नाटक। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 141 सरसों की पैदावार सबसे ज्यादा कहाँ होती है? ए. हरियाणा, बी. उत्तर प्रदेश, सी. राजस्थान, डी. पंजाब। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 142 रबड़ की सबसे ज्यादा पैदावार किस रियासत में है? ए. कर्नाटक, बी. तमिलनाडु, सी. केराला, डी. आसाम। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 143 अनानास की पैदावार में मशहूर रियासत कौन सी है? ए. आसाम, बी. मेघालय, सी. त्रिपुरा, डी. मणिपुर। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 144 सेब की पैदावार सबसे ज्यादा कहाँ होती है? ए. हिमाचल प्रदेश, बी. उत्तराखंड, सी. जम्मू व कश्मीर, डी. सिक्किम। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 145 अंगूर की पैदावार में सबसे आगे कौन सी रियासत है? ए. कर्नाटक, बी. तमिलनाडु, सी. महाराष्ट्र, डी. आंध्र प्रदेश। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 146 प्याज की पैदावार में सरफहरिस्त रियासत कौन सी है? ए. गुजरात, बी. महाराष्ट्र, सी. कर्नाटक, डी. मध्य प्रदेश। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 147 आलू की सबसे ज्यादा पैदावार किस रियासत में होती है? ए. बिहार, बी. मगरबी बंगाल, सी. उत्तर प्रदेश, डी. पंजाब। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 148 सबसे ज्यादा बारिश वाला जिला दुनिया में मशहूर कहाँ है? ए. चरापूंजी, बी. मोसुनराम, सी. शिलांग, डी. तेजपुर। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 149 मोसुनराम किस रियासत में वाक़ है? ए. आसाम, बी. नागालैंड,
सी मेघालय, डी त्रिपुरा। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 150 भारत की मईशत में ज़राअत का अहम किरदार क्यों है? ए मदनियात की वजह से, बी ज़्यादा आबादी को रोज़गार देने की वजह से, सी सनतों की वजह से, डी सियाहत की वजह से। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 91 मगरबी साहली मैदान निस्बतन कैसे है? ए चौड़े, बी तंग, सी बर्फपोश, डी सहराई। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 92 भारत में सबसे ज़्यादा बंदरगाहें कहाँ हैं? ए मशरकी साहिल, बी मगरबी साहिल, सी शुमाली मैदान, डी दक्कन। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 93 कौन सा मुल्क भारत के जुनूब में वाक़ है? ए नेपाल, बी भूटान, सी श्रीलंका, डी म्यांमार। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 94 भारत का सबसे जुनूबी जजीरा कौन सा है? ए मणिकुए, बी अंडमान, सी अजीम निकोबार, डी कार निकोबार। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 95 भारत में सर्द मानसून हवाएं कहाँ से आती है? ए बहरेन हिंद, बी खिलजे बंगाल, सी वस्ती एशिया, डी बहरेन अरब। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 96 कावेरी डेल्टा किस रियासत में है? ए आंध्र प्रदेश, बी कर्नाटक, सी तमिलनाडु, डी ओडिशा। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 97 भारत में सबसे ज़्यादा आबादी कहाँ पाई जाती है? ए दक्कन का सतह मुर्तफ़ा, बी साहली मैदान, सी गंगा का मैदान, डी सहरा। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 98 भारत का सबसे बड़ा कुदरती खित्ता कौन सा है? ए साहली मैदान, बी शुमाली मैदान, सी दक्कन का सतह मुर्तफ़ा, डी हिमालय। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 99 भारत में कौन सा पहाड़ी सिलसिला सबसे कदीम है? ए हिमालय, बी वंध्या, सी सतपुरा, डी अरौला। दुरुस्त जवाब डी। सवाल 100 भारत के मशरिक़ में कौन सा समंदर वाक़ है? ए बहराए अरब, बी बहरेन हिंद, सी खिलजे बंगाल, डी बहराए असवद। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 110 भारत में इस वक्त कल कितनी रियासतें हैं? ए 26, बी 27, सी 28, डी 29। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 102 भारत की सबसे बड़ी रियासत रकबे के लिहाज से कौन सी है? ए मध्य प्रदेश, बी महाराष्ट्र, सी उत्तर प्रदेश, डी राजस्थान। दुरुस्त जवाब डी। सवाल 103 सबसे ज़्यादा आबादी वाली रियासत कौन सी है? ए बिहार, बी महाराष्ट्र, सी उत्तर प्रदेश, डी मगरबी बंगाल। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 104 सबसे कम आबादी वाली रियासत कौन सी है? ए सकम, बी गवा, सी मिजोरम, डी त्रिपुरा। दुरुस्त जवाब ए। सवाल 105 नई रियासत तेलंगाना कब बनी? ए 2012, बी 2013, सी 2014, डी 2015। दुरुस्त जवाब सी। हिस्सा दुवम भारत की मदनियात। सवाल 106 भारत में लोहे की कानें सबसे ज़्यादा किस रियासत में है? ए झारखंड, बी ओडिशा, सी छत्तीसगढ़, डी कर्नाटक। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 107 लोहे की कानें दिलुराज हारा में किस शहर के करीब हैं? ए दुर्गापुर, बी बिलाड़ी, सी रारकेला, डी बोकारो। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 108 कोयला सबसे ज़्यादा किस रियासत में पाया जाता है? ए झारखंड, बी बिहार, सी उत्तर प्रदेश, डी राजस्थान। दुरुस्त जवाब ए। सवाल 109 कोयले की झरखान कहाँ वाक़ है? ए ओडिशा, बी मगरबी बंगाल, सी झारखंड, डी छत्तीसगढ़। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 110 बॉक्साइट किस धात का खाम माल है? ए लोहा, बी तांबा, सी एल्यूमीनियम, डी सोना। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 111 बॉक्साइट सबसे ज़्यादा किस रियासत में पाया जाता है? ए गुजरात, बी ओडिशा, सी तमिलनाडु, डी केराला। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 112 तांबा किस रियासत में ज़्यादा पाया जाता है? ए राजस्थान, बी बिहार, सी आसाम, डी पंजाब। दुरुस्त जवाब ए। सवाल 113 खीतड़ी तांबा कान किस रियासत में है? ए झारखंड,
बी राजस्थान, सी मध्य प्रदेश, डी महाराष्ट्र। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 114, मैंगनीज सबसे ज्यादा कहाँ पाया जाता है? ए गवा, बी कर्नाटक, सी ओडिशा, डी महाराष्ट्र। दुरुस्त जवाब डी। सवाल 115, सोना भारत में कहाँ पाया जाता है? ए कोलार, बी झरा, सी रानीगंज, डी बोकारो। दुरुस्त जवाब ए हिस्सा सिवम, जरी पैदावार। सवाल 116, गंदुम सबसे ज्यादा किस रियासत में पैदा होती है? ए पंजाब, बी हरियाणा, सी उत्तर प्रदेश, डी राजस्थान। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 117, चावल सबसे ज्यादा किस रियासत में पैदा होता है? ए मगरबी बंगाल, बी उत्तर प्रदेश, सी पंजाब, डी बिहार। दुरुस्त जवाब ए। सवाल 118, गन्नई की सबसे ज्यादा पैदावार किस रियासत में है? ए महाराष्ट्र, बी उत्तर प्रदेश, सी बिहार, डी पंजाब। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 119, कपास की पैदावार में सबसे आगे कौन सी रियासत है? ए पंजाब, बी महाराष्ट्र, सी गुजरात, डी राजस्थान। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 120, जूट की पैदावार सबसे ज्यादा कहाँ होती है? ए बिहार, बी आसाम, सी मगरबी बंगाल, डी ओडिशा। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 121, चाय की पैदावार में सबसे आगे कौन सी रियासत है? ए केराला, बी आसाम, सी तमिलनाडु, डी मगरबी बंगाल। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 122, कॉफी की पैदावार सबसे ज्यादा किस रियासत में होती है? ए केराला, बी तमिलनाडु, सी कर्नाटक, डी आंध्र प्रदेश। दुरुस्त जवाब सी। सवाल 123, मुसाल्हा जात की पैदावार में मशहूर रियासत कौन सी है? ए गवा, बी केराला, सी बिहार, डी हरियाणा। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 124, काजू की पैदावार ज्यादातर किस रियासत में होती है? ए गुजरात, बी गवा, सी पंजाब, डी झारखंड। दुरुस्त जवाब बी। सवाल 125, नारियल की पैदावार में सबसे आगे कौन सी रियासत है? ए केराला, बी तमिलनाडु, सी कर्नाटक, डी आंध्र प्रदेश। दुरुस्त जवाब